बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ तहसील हजीरा के नवाई गाँव तेतनोट बेरा के मकाम पर, जहाँ पर आज वाटर टैंक की इफ्तिताई तकरीब का इनकाद किया गया, जिसमें मुस्लिम एंड के ज़िम्मेदारान के साथ साथ अवाम इलाका ने भी कसीर तादाद में शिरकत की। नाज़रीन, आपको बताते चलें, मुस्लिम एंड एक इंटरनेशनल NGO है जो आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान समेत दुनिया के हर मुल्क में, हर कोने में मुख्तलिफ़ शोबों में काम कर रही है। अगर सिर्फ तेतनोट की बात करें तो यहाँ पे मुस्लिम एंड ने एक फ़्री डिस्पेंसरी दी हुई है, जहाँ पर मरीज़ों का फ्री चेकअप किया जाता है। उसके अलावा मुस्लिम एंड ने यहाँ पे दर्जनों जो वाटर टैंक है वो यहाँ पे प्रोवाइड किए हुए हैं, जिससे अवाम इलाका कसीर तादाद में मुस्तफ़ीद हो रही है। इस वक्त मेरे साथ एरिया मैनेजर इफ्तार इनकलाबी साहब मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। सर, यहाँ पे आज एक वाटर टैंक की इफ्तिताई तकरीब का इनकाद किया गया, जिसमें अवाम इलाका भी कसीर तादाद में मौजूद थी। उसके अलावा आप भी रावलाकोट से स्पेशल यहाँ पे तशरीफ़ लाए, तो आप क्या कहना चाहेंगे, इस टैंक से कितने जो घराने यहाँ पे मुस्तफ़ीद हो रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले उमर भाई, मैं आपकी शेरी न्यूज़ का बेहद शुक्रगुजार हूँ कि आपने वक्त दिया हमें और इस काज के लिए कि ये बात मेरी दूसरों तक भी पहुँच सके। आज हम यहाँ LOC के बिल्कुल आखिरी गांव पे वाक़ई यहाँ तेतनोट में मौजूद हैं और मुस्लिम हैंड्स का ये एक जो है वो वाटर सप्लाई स्कीम आज कंप्लीट हुई है। एक तो अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ने तौफीक दी लोगों की खिदमत के लिए, और लाइन ऑफ कंट्रोल के आखिरी हिस्से में हम यहाँ तेतनोट के आखिरी उन घरों में हम मौजूद हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम हैंड्स ने ना वाश के अंदर बेशुमार काम किया, और ये लोग समझते हैं कि इन्होंने ये एक वाटर सप्लाई स्कीम बनाई है तो इनको कितनी तकलीफ़ पहुंची होगी। अल्लाह ने कोई मुख्तसर से अरसे में अल्हम्दुलिल्लाह हमें कोई 550 इस तरह की वाटर सप्लाई स्कीम्स हम बना के वो कम्युनिटी के स्पूर्द हम कर चुके हैं इससे पहले, उनमें से ये एक है। तो यहाँ कम से कम ये होता है कि कम से कम 20 घरों के लिए ये वाटर टैंक जो है ये काफ़ी है, ये वाटर सप्लाई स्कीम जो है ये काफ़ी है। लेकिन अगर इससे 100 घर भी इससे फ़ायदा उठाए तो ये उठा सकता है, इससे ज़्यादा भी उठाना चाहिए, बाद जगहों पे उससे ज़्यादा, लेकिन कम से कम 20 घरों के लिए तो ये सफिशेंट है। ये उनके लिए उनकी गमी खुशी के अंदर ये उनके लिए काम देगा। यहाँ आपको पता है ये पहाड़ों की चोटियों पे पानी की एक बड़ी कमी और शिद्दत यहाँ महसूस की जाती है जी कि यहाँ पानी कम है, और साफ़ सुथरा, सेहत बख्श और साफ़ पानी मुहैया करना मुश्किल काम है। तो यहाँ पे मुस्लिम हैंड्स ने, मैंने जिस तरह पहले कहा, 550 के करीब इस तरह के वाटर चैनल बना के कम्युनिटी के सपोर्ट किए हैं, और हम उसको पानी को पहले भी चेक करते हैं और पानी को बनाने के बाद फिर दोबारा चेक करके बाकायदा लैब टेस्टिंग करके लोगों को बताया जाता है जी कि यहाँ ये पीने के काबिल भी है कि नहीं है। तो फिर हम उनको पूरी तरह सेंसिटाइज़ करते हैं। अगर खुदा न खास्ता पीने के काबिल ना हुआ तो हम फिर लोगों को कहते हैं जी कि ये किसी दूसरे इस्तेमाल के लिए आप इसको ला सकते हैं, इसको पीने के लिए ना। और अगर प्रिकॉशनरी तौर पे अगर उसको ये भी कहा जाए कि अगर वो कोई उबाल के पीने से अगर वो बेहतरी उसमें आए तो वो भी हम उनको वो वक्तन फ़ौक़न हम बता देते हैं जी कि ये कम्युनिटी इससे किस तरह फ़ायदा उठा सकती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम हैंड्स की अपनी एक वाटर टेस्टिंग लैब भी हमारे एरिया ऑफिस रावलाकोट में बनी हुई है। तो हम सैंपल यहाँ से लेके जाते हैं, वहाँ से टेस्ट करके बिफ़ोर एंड आफ्टर दोनों सूरतों में फिर हम उनको 2 टेस्ट करके उनको कम्युनिटी को देते हैं। तो ये आज ये इस जगह पे, इससे पहाड़ की चोटी पे दूर इफ्तदा इलाके में लाइन ऑफ कंट्रोल के इस आखिरी हिस्से में मुस्लिम हैंड्स की जानिब से ये एक तोहफ़ा है जो इस इलाके, इस भेरा का जो इलाका है, इसके लिए ये हमारी तरफ से एक मुस्लिम हैंड्स की तरफ से। और ये इनकी चूँकि ज़िंदगियाँ बड़ी मुश्किल से, लाइन ऑफ कंट्रोल की ज़िंदगी को मैं समझ सकता हूँ कि यहाँ ये इनके लिए किस कदर मुश्किलात है। तो जिस कदर हमारी यहाँ साथ एक डिस्पेंसरी भी हमारी काम कर रही है, जिस कदर हम इनकी ज़िंदगियों से ज़िंदगियों में कोई आसानियाँ पैदा कर सकते हैं, तो मुस्लिम हैंड्स उसके लिए कमिटेड है। तो यहाँ के जो अवाम इलाका हैं, अहल इलाका हैं बेरा के, उनका आपके साथ ताउन कैसा रहा है? जी, ये चूँकि हमारा पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की बुनियाद पे ये जो जहाँ पे भी काम होता है, ये रावलाकोट ऑफिस हमारा इस तरह से काम करता है। तो अगर कहीं कोई कम्युनिटी जो है वो कोऑपरेटिव नहीं होगी तो इस तरह के प्रोजेक्ट बन ही नहीं सकते। तो ये चूँकि बनाना, ये हम इस पे टेक्निकल असिस्टेंस देते हैं, बाकी काम हम ये कम्युनिटी से ही लेते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये कम्युनिटी ने इस पे बहुत अच्छा, और मैं देख के खुश हुआ कि बड़ा खूबसूरत काम किया है। और जो जहाँ तक मेरी उनसे बात भी हुई है, ये सारे लोग बहुत कमिटेड हैं कि हम इस सारे इलाके के लिए जो पानी का इनका एक दरीना मुतालबा था, इसके ज़रिए से उनका जो पूरा हुआ, इसके लिए इन्होंने एक ख़ास मैकेनिज़्म ही बना लिया है।
اس کے انداز پہ یہ چلیں گے اور انشاءاللہ ان کی بڑا تعاون تھا، اور اگر تعاون نہ ہوتا تو اتنا خوبصورت پروجیکٹ یہ پایا تکمیل تک ہی نہ پہنچتا۔ اچھا، تو آپ کا کوئی کرائٹیریا ہوتا ہے یہاں پہ کہ وہ جگہ اگر اس کرائٹیریا پہ اترتی ہے تو پھر اس کے بعد آپ وہاں پہ کوئی پروجیکٹ دیتے ہیں؟ جی ہاں، ہماری اپنی واش کی ٹیم ہے، ہمیں کوئی درخواستیں جو آتی ہیں یا کسی وساطت سے ہمیں پتہ لگتا ہے جی کہ فلاں جگہ پہ فلاں کمیونٹی کو اس طرح کا مسئلہ ہے، لیکن ہماری ٹیم جو ہے وہ سب سے پہلے آ کے سروے کرتی ہے، پانی کا جائزہ لیتی ہے، کس قدر پانی ہے بھی اس قدر کہ وہاں جو بڑیا کوئی سپلائی اسکیم ہم بنا بھی سکتے ہیں کہ نہیں بنا سکتے، تو 100 طرح کے جو چیزیں ہوتی ہیں وہ دیکھنے والی، اس دیکھنے کے بعد نا ہماری سروے ٹیم باقاعدہ رپورٹ کرتی ہے، باقی واپس آفس میں جا کے اس کا ایک خاص میکنزم ہوتا ہے، وہ پھر رپورٹ کی بنیاد پہ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس پروجیکٹ کس قدر ہیں، اس کو پینڈنگ میں رکھیں یا اس کی ٹاپ پرائورٹی پہ، تو پرائورٹائز کر کے ہم پھر 1 بائی 1 اس کو جو ہے نا وہ اس کو ٹیکل کرتے جاتے ہیں۔ لیکن سب سے پہلے ہماری ٹیم جہاں پہ بھی جو بھی مشکل ترین جگہ ہو وہاں پہنچ کے پہلے اس کا سروے کرتی ہے، اور پھر دوران کام پھر وہ میرا خیال ہے کہ یہ لوگوں کی یہ بھی بتا سکتے ہیں، ہم اس کو ہر مرحلے پہ مانیٹرنگ کرتے رہتے ہیں۔ میرے ساتھ قاری یوسف صاحب موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر، یہاں پہ جو ہے نا مسلم اینڈ نے ایک واٹر ٹینک کی آج افتتاحی تقریب تھی، واٹر ٹینک انہوں نے یہاں پہ ایک عوام علاقوں کو دیا، عوام علاقہ کے لیے بہت بڑی سہولت ہے کیونکہ یہاں پہ ان کو پہلے پانی کا بہت مسائل تھے، تو آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جناب عمر بھائی، سری نیوز سے آپ نے ہمیں موقع دیا، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش سلامت رکھے۔ چونکہ میرا اپنا تعلق جو ہے وہ اسی علاقہ سے ہے، مسلم ہینڈز کے ساتھ ایک عرصہ سے تعلق بھی ہے الحمدللہ، اور میں نے پہلے بھی گزارش کی، دعائیہ تقریب میں میں گزارش کر چکا ہوں کہ پیر سید لخت حسنین دامت برکات ملالیہ جو ہمارے اس مسلم ہینڈ کے ہیڈ ہیں، پوری دنیا میں اس طرح کے پروجیکٹس لانچ کر رہے ہیں، اور ان کی وساطت سے سید ضیاء النور صاحب ہیں، ہمارے کانٹری ہیڈ ہیں، اور آپ نے دیکھا کہ جناب ہمارے بھائی افتخار انقلابی صاحب جو ہمارے اس علاقہ کو ہیڈ کرتے ہیں اور اس کے معاملات دیکھتے ہیں، میں نے شکریہ بھی ادا کیا آپ سب احباب کا۔ دیکھیے یہاں جتنی بھی مشکلات، جیسا کہ ہم نے پہلے بیان کی ہیں، مشکلات علاقے کی سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ پانی کا ہے، اور پانی وہاں دور دراز علاقوں سے ہماری مائیں بہنیں جو ہیں سروں پہ اٹھا کے برتن وہ لاتی تھیں، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ یہ ہمارے اس علاقہ کے اندر میری معلومات کے مطابق، اگر میں صحیح ہوں، میرا خیال ہے 15-20 کے لگ بھگ واٹر ٹینکس جو ہیں ہمیں بنا کے دیے انہوں نے، ہمارے بھائی افتخار صاحب نے، تو ہم ان کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں۔ اور پھر یہ ہے کہ یہ بالکل یہ صحیح فرمایا آپ نے کہ جب تک مقامی لوگ جو ہیں ہم کوآپریٹ نہیں کریں گے، مقامی لوگوں کا تعاون حاصل نہیں ہوگا تو مشکل ہے، ممکن نہیں ہے، بہت ناممکن ہوتا ہے۔ یہ مقامی لوگوں کے تعاون کے ساتھ ہی یہ اس طرح کے پروجیکٹ جو ہیں وہ پایا تکمیل تک پہنچتے ہیں۔ میں لمبی بات نہیں کروں گا، میں شکریہ ادا کروں گا ایک بار پھر، جہاں جہاں مسلم ہینڈز کے زیر اہتمام جو پروجیکٹس ہیں، ڈسپنسری ہے الحمدللہ، ہماری پہلی میرا خیال ہے آزاد پاکستان میں ڈسپنسری کام کر رہی ہے، اور LOC کے اوپر، تو اس طرح کے پروجیکٹ جہاں جہاں کہیں بھی بنے ہوئے ہیں وہ چل رہے ہیں، وہ خوش اسلوبی کے ساتھ چل رہے ہیں۔ تو ہماری دعائیں ان حباب کے لیے بھی ہیں جو کہ بلا پیر صاحب سید لخت حسین صاحب کے جو ساتھی ہیں، کوآپریٹیو ہیں، جو لوگ ان کے ساتھ ممید و معاون ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں بھی خیر و برکت عطا فرمائے۔ اور اس پروجیکٹ کو دیکھنے والے ہمارے افتخار بھائی کے رفاقہ جتنے بھی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اس کا عدل و ثواب عطا فرمائے۔ بہت بہت شکریہ جناب، بڑی مہربانی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ آپ نے ایریا مینیجر افتخار انقلابی صاحب کی بھی گفتگو سنی، اس کے بعد قاری محمد یوسف صاحب کی بھی آپ نے گفتگو سنی۔ اہل علاقہ کا یہ کہنا تھا کہ ہم مسلم اینڈ کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے یہاں پہ ایک ہمیں اچھی سہولت پرووائڈ کی، جو کام کوئی انتظامیہ نہیں کر سکی، حکومت نہیں کر سکی، کوئی سیاسی رہنما نہیں کر سکا، وہ مسلم اینڈ نے کر دکھایا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ اس سے پہلے ہمیں بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا، کیونکہ ہمیں جو ہے نا دور دور سے جا کے چشموں کے ذریعے پانی اپنے گھر تک لانا پڑتا تھا، مگر مسلم اینڈ نے ہمیں ایک بہت ہی اچھی یہاں پہ سہولت فراہم کی ہے۔ ناظرین، کیمرہ مین رضوان شفیق کے ساتھ دیجیے مجھے اجازت۔ عمر فاروق، سیری نیوز نیٹ ورک، 33 روڈ، آزاد کشمیر۔